अस्सलाम वालेकुम। अब तक के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं ज़िशान यासीन। सबसे पहले अब तक की हेडलाइंस। वज़ीर आला पंजाब ने चीनी कंपनियों को ऑपरेशन शुरू करने की दावत दे दी। वन विंडो ऑपरेशन की सहूलत दी जाएगी। मरियम नवाज ने कहा माहौल मुतासर करने पर नो प्लास्टिक मुहिम शुरू की है। प्लास्टिक की तैयारी पर पाबंदी आयद कर रहे हैं। सुथरा पंजाब के तहत ज़ीरो वेस्ट मिशन शुरू हो चुका है। इको सिस्टम में बेहतरी के लिए इस्लाहात तो मुतारिफ करवाएंगे। ज़राअत में भी जिद्दत लाई जाएगी। चीनी कंपनियों के लिए पंजाब मौके की ज़मीन है। वज़ीर आला मरियम नवाज का चीन के शहर ग्वांगझू में खिताब। उन्होंने सूबे में सोलर एनर्जी, ज़राअत, सेहत, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और दीगर शोबों में सरमायाकारी की दावत दे दी। मरियम नवाज ने वर्किंग ग्रुप, हेल्प डेस्क कायम करने और फोकल पर्सन मुकर्रर करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस चीन और हांगकॉन्ग की 60 से ज़ायद कंपनियों ने शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब का ग्वांगझू में पुरतपाक इस्तकबाल। उनके लिए स्टेट डिनर का एहतमाम किया गया। मरियम नवाज ने वाइस गवर्नर ज़ैंग गोशी से मुलाकात की। कहना था कि चीन के दौरे पर बहुत कुछ सीखने को मिला। यकीन है कि हमारे सूबे के अवाम इससे पूरी तरह मुस्तफ़ीद होंगे। वाइस गवर्नर ने कहा कि अवाम की फलाह व बहबूद के लिए आपकी काविशें काबिल तारीफ़ हैं। लाहौर में स्मॉग के खात्मे के लिए क्लीनिंग टावर नस्ब कर दिया गया। हवा से जहरीले ज़रात साफ करने की सलाहियत रखता है। सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने इसे इनकलाबी कदम करार दे दिया। बताया कि टावर 21 दिसंबर तक फ़ाल कर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म ने 17 दिसंबर को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुला लिया। सदर आसिफ जरदारी को एडवाइस भिजवा थी। मदारिस के रजिस्ट्रेशन समेत 8 बिलों की मंजूरी का इम्कान है। मदारिस बिल पर हुकूमत और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान मुशावरत भी जारी है। हाफिज हमदुल्लाह के बयान पर वफाकी वज़ीर इत्तलात का रद्द अमल आ गया। अता तारल कहते हैं कि मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर मुमलिकत के एतराज़ात कानूनी और आईनी है। मदारिस की रजिस्ट्रेशन फैटिव से जोड़ना ख्याल आराई है। इस मामले पर गैर ज़रूरी बयानबाजी और तनकीद बराए तनकीद से गुरेज करना चाहिए। इस पर सियासत किसी के हक़ में नहीं। अवामी मसाइल के हल में रुकावट बर्दाश्त नहीं करेंगे। वज़ीर आला सिंध की अरकान असम्बली से गुफ्तगू। मुराद अली शाह ने कहा कि अवाम का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत का अव्वलीन फ़र्ज़ है। अमन के लिए पुलिस ने बेहतरीन किरदार अदा किया। हुकूमत सिंध ने नए मोटर व्हीकल फिटनेस सर्टिफिकेट मुतारिफ करवाने का ऐलान कर दिया। नए SOPs भी जारी कर दिए। इतलाक़ 1 दिसंबर 2024 से हो गया। सीनियर वज़ीर शजील मेमन कहते हैं कि इसका मकसद रोड सेफ्टी यकीनी बनाना है। माहौलियाती आलूदगी कम करने में भी मदद मिलेगी। चीन से सरमायाकार आ रहे हैं। सिंध में बहुत मौके हैं। एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में बहुत सी इंडस्ट्रीज़ आ रही हैं। सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह की गुफ्तगू। कहा कि गैर मुल्कियों से मुआहदे सूदमंद साबित होंगे। रोज़गार के ज़राए बढ़ रहे हैं। मुल्क बेहतरी की जानिब गामज़न है। उन्होंने ब्यूटी एक्सपो पर मुंतज़मीन को मुबारकबाद दी। दरामद शुदा महंगी LNG का बोझ अवाम पर डालने नहीं देंगे। कुदरती गैस कैप्टिव पावर प्लांट को देकर आवाम को महरूम रखा जा रहा है। शाज़ अमरी की वफाकी हुकूमत पर तनकीद। वज़ीर आज़म अपने वज़रा से पूछें कि वो किसके एजेंडे पर काम कर रहे हैं। देखिए, मुज़ाकरात का जहाँ तक ताल्लुक है तो खान साहब ने अब नहीं बल्कि इससे कई महीने पहले अनाउंस किया था। 3 मेंबर कमेटी बनाई थी और खान साहब कह रहे थे कि मुज़ाकरात हो। हम समझते हैं, मैं तो ज़ाती तौर पे बारहा कह चुका हूँ, मुज़ाकरात होने चाहिए। मुज़ाकरात के लिए शर्त नहीं मुतालबात रखे हैं। बहुत हो गया, अब मुल्क बेहतरी की तरफ बढ़ना चाहिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की वजाहत। कहा कि इससे पहले भी बातचीत हुई थी मगर एक स्टेज पर राब्ता ख़त्म हो गया।
اس کی تو گٹی میں ہے کہ ہم نے یا اس کا ایجنڈا ہے کہ میں نے ملک کو آگے نہیں بڑھنے دینا، اور آج وہی جو اچھوت تھے، جو چور ڈاکو تھے، ان کے پیچھے پیچھے پھر رہے ہیں بات چیت کریں. لیکن ہم بات چیت کرنے کو تیار ہیں، لیکن پتہ تو چلے کہ واقعی سنجیدہ ہیں، واقعی یہ ملک کی خیر خواہی کے لیے آگے بات کرنا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی کی مذاکرات کی شرائط سمجھ سے بالا تر ہیں، ان پر عمل ممکن نہیں. وفاقی وزیر رانا تنویر کا رد عمل، کہا کہ عوام سول نافرمانی میں ان کا ساتھ نہیں دیں گے، بانی ہی قصوروار ہیں، امید ہے کہ عدالت قانون کے مطابق فیصلے دیں گی. سربراہ ایم کیو ایم نے حکومت سے علیحدگی کا انتہا دے دیا. خالد مقبول کہتے ہیں کہ معلوم نہیں کب حکومت چھوڑ دیں. 26ویں آئینی ترمیم کے وقت مدارس کا نہیں سوچا گیا. کراچی کے بلدیاتی اختیارات دھوکہ ہیں، ایسی جمہوریت کا کوئی فائدہ نہیں. ڈی چوک سے گرفتار ملزمان رات گئے انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش. شناختی پریڈ نہ ہو سکی، پولیس نے 30 دن کا جسمانی ریمانڈ مانگ لیا. جج ابو الحسنات نے 32 ملزمان کی ہتھکڑیاں کھلوا کر مقدمے سے ڈسچارج کر دیا. کہا کہ دوبارہ گرفتار کیا گیا تو پولیس کو ہتھکڑیاں لگوا دیں گے. 9 مئی کو کلمہ چوک پر کنٹینر جلانے کے کیس میں پیش رفت. عدالت نے پی ٹی آئی کے 8 رہنما اشتہاری قرار دیتی ہے. اسلم اقبال، حماد اظہر، مراد سعید، فاسق قیوم، زبیر خان، حامد رضا گیلانی اور دیگر شامل ہیں. عدالت نے پی ٹی آئی رہنماؤں کے دائمی وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر دیے. انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے پی ٹی آئی احتجاج میں گرفتار 8 بچوں کی ضمانت منظور کر لی. جج ابو الحسنات نے سماعت کی. 2 بچے راولپنڈی، 1 باجوڑ، 1 مردان اور 1 کہوٹا سے ہے. 3 بچے اقوالی ہیں. حکومت نے مزید 6 آئی پی بی سے معاہدے ختم کرنے کی ترتیب کر دی. پاور ڈویژن کا کہنا ہے کہ اس طرح کی خبریں بے بنیاد ہیں، ایسی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. اس حوالے سے تمام پیش رفت عوام کے سامنے رکھیں گے. اعلامیہ جاری کر دیا گیا. فیڈرل بورڈ آف ریونیو 15 دسمبر سے فیس لیس کسٹمز اسسمنٹ سسٹم نافذ کرے گا. ترجمان کے مطابق نئے نظام سے کلیئرنس میں کم وقت لگے گا، تجارت میں سہولت آئے گی. وزیر اعظم ٹرانسفارمیشن پلان کی پہلے ہی منظوری دے چکے ہیں. پاکستان اور ایشیائی ترقیاتی بینک کے درمیان $33 کروڑ کے قرض پروگرام پر دستخط ہو گئے. رقم سماجی تحفظ اور ترقی کے لیے استعمال کی جائے گی. پیسہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے دیا جائے گا. وفاقی وزیر اکنامک افیئر ڈویژن احد چیمہ نے ADB کا شکریہ ادا کیا. آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن نے شرح سود میں کمی کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں کہ مہنگائی کی شرح 4.9% تک گر گئی ہے. مالیاتی آسانی کے لیے شرح سود کم کی جائے. اس وقت شرح 11.1% ہے. ہم سنگل ڈیجٹ شرح چاہتے ہیں. چھبیسویں ترمیم کے بعد جوڈیشل کمیشن دوبارہ تشکیل دیا گیا ہے. رولز بنانے کے لیے کمیٹی بنائی گئی. اس کے 2 اجلاس ہو چکے ہیں. آپ کی سفارشات اس میں شامل ہیں. جسٹس جمال مندوخیل نے جسٹس منصور علی شاہ کے خط کا جواب دے دیا. حکومت نے وکلا کے تحفظ کے لیے ملک بھر میں خصوصی عدالتیں تشکیل دے دی. وزارت قانون و انصاف نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اقدام ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان کی مشاورت سے کیا گیا ہے. سیشنز اور ایڈیشنل سیشن ججز کو اختیارات تفویض کیے گئے ہیں. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.